डॉक्टर साहब, फ़तह मक्का बारे हम बात कर रहे हैं तो फ़तह मक्का के मौके पर हमने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो आम मुआफ़ी का ऐलान किया, फिर वही मक्कातुल मुकर्रमा जहाँ पर उन पर सहाबा कराम पर ज़मीन तंग की गई, वहाँ पर इस कदर फ़ाते होने के बावजूद आजिज़ी से दाखिल होते हैं। तो ये जो आजिज़ी और इनकसारी का पैगाम था उसकी ज़रा मंजरकशी कीजिएगा और ये क्यों ज़रूरी था उस वक्त? यकीनन मैं समझता हूँ कि फ़तह मक्का के जो असबाक हैं उनमें से एक बड़ा अहम सबक ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम जब अपनी पूरी शान व शौकत के साथ 10,000 के लश्कर जरार के साथ मक्का के अंदर दाखिल हो रहे हैं। और ये वो सरज़मीन है जिस सरज़मीन को आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के लिए और सहाबा के लिए जिस तरह वहाँ पे मज़ालिम का निशाना बनाया गया, नबी करीम अलैहिस्सलाम की साहबजादी को जुल्म का निशाना बनाया गया, आपकी अपनी ज़ात पाक को निशाना बनाया गया। और कितने सहाबा जो अब वापस आ रहे थे हिजरत के बाद, उनके दिल में क्या कैफियत होंगी, क्या जज्बात होंगे। और यकीनन हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अलम पकड़ा हुआ था, झंडा पकड़ा था। उन्होंने जब ये सारा मंजर देखा ना, मुसलमानों की शान और शौकत देखी और उन्होंने देखा कि हम उस मक्का में दोबारा आए जिस मक्का से हमें निकाला गया, तो उन्होंने कहा अल-यौम यौमुल मलहमा, आज तो भी बदले का दिन है, आज काबा के गिर्द जो है ना लड़ाई होगी, जंग होगी। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फौरन जवाब दिया, नहीं आज यौमुल मलहमा नहीं है, आज यौमुल मरहमा है, आज तो रहमत का दिन है। बल्कि आपने क्या किया, आपने साद बिन उबादा से वो झंडा लिया और आपके बेटे जनाब कैस बिन साद को वो झंडा थमा दिया। और नबी करीम सल्लल्लाहु का अंदाज़ क्या है जब आप आए हैं, आज पूरी दुनिया के लिए मैं समझता हूँ कितना बड़ा मैसेज है। आज पूरी दुनिया में देखें हमारे जो मौजूदा हालात बने हुए हैं, हमने जंग के जो हालात बनाए हैं, हमने जब किसी के ऊपर आपने देखें कि दुनिया के अंदर जब यलगार की जाती है, अभी आपने देखे एक मासूम बच्चियों के स्कूल को टारगेट किया गया, 183 बच्चियां वहाँ पे शहीद हो रही हैं, बदला इस अंदाज में लिया जा रहा है। लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम और इस्लाम का नुक्ता नज़र किया, जब नबी पाक तशरीफ ला रहे हैं उसी मक्का में जहाँ पे आपको जुल्म का निशाना बनाया जाता था, तो आपका अंदाज ये था कि आपकी दाढ़ी मुबारक जो थी वो कुहान को छू रही थी। आप इस आजिज़ी के साथ वहाँ पे दाखिल हो रहे हैं और ज़ुबान से क्या जारी है, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। और फिर इसके आगे बढ़ के नबी करीम अलैहिस्सलाम ने देते अलीउल मुर्तज़ा करम वजहुल करीम को साथ दिया और 360 बुत जो बैतुल्लाह शरीफ के ऐन अंदर रखे हुए थे। और ये वो तौहीद की मैं समझता हूँ कि पहली दरसगाह थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने इसकी तजदीद की थी। वहाँ से हज़रत अली को साथ मिला के अल्लाह के रसूल ने अपनी कमान के साथ उनको गिराते जाते हैं बुतों को, हज़रत अली उठा के बाहर फेंकते जाते हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुबान से ये तिलावत करे जा रहे थे, वो कुल जाल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा। यकीनन अल्लाह ने सच फरमाया, हक आके रहेगा, बातिल मिट के रहेगा। और यकीनन फिर ऐसा हुआ। फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए, आपने बैतुल्लाह के दरवाजे पे खड़े होकर जो खुतबा इरशाद फरमाया, अब वो जो मुशरिकीन जिन्होंने आपको जुल्म का निशाना बनाया था वो इंतजार में थे कि आज तो बस अब जो हमने जो कुछ किया था उसका हिसाब हमें चुकाना है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करूंगा बताओ। तो अब जो आगे से जिन्होंने जुल्म किया था वो अपनी ज़ुबान से ये कह रहे हैं कि आप करीम हैं, आप इब्ने करीम हैं, आप खुद भी करीम हैं और आपके बाबा भी करीम थे, तो आपसे हमें अच्छे की उम्मीद है, आपसे इंसाफ की उम्मीद है। तो अल्लाह के रसूल ने उनको इंसाफ क्या फराहम किया, जो अल्लाह के रसूल को सताते रहे और जो सहाबा के साथ जुल्म का निशाना बनाते रहे। तो अल्लाह के रसूल ने उनको फरमाया फ़ज़हबू फ़अंतुम मुतलक़ा ला तस्रीबा अलैकुमुल यौम, आज मैं तुम्हारे लिए वही कहूँगा जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बरादरान के लिए कहा था कि जाओ मैंने तुम सबको माफ़ किया और मैं तुम सबको आज़ाद करता हूँ, कोई तुम पे आज के बाद बदला नहीं है। जो आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखिए उसवा क्या है, आपने वहाँ पे उसवा ये दिखाया कि आप ने फरमाया कि जो आज के बाद बैतुल्लाह के गुलाम में होगा उसको भी ईमान होगी और जो इसके साथ साथ अबू सुफियान के घर दाखिल होगा उसको भी ईमान होगी। अल्लाह के रसूल ने ये वादे कर दिया कि जब किसी कौम के ऊपर फतह हासिल कर लो तो उसके जो बहुत ज़्यादा मुकर्रब लोग हों, मुअज़्ज़िज़ लोग हों उस कौम के, उनको इज़्ज़त दो। अल्लाह के रसूल ने इज़्ज़त दी है सरदार अबू सुफियान को। फिर अबू सुफियान ने वहाँ पे इस्लाम भी कबूल किया है। और उसके साथ साथ यहाँ पे बड़ी एक अहम बात अल्लाह के रसूल ने जहाँ वहाँ पे खुतबा दिया है उसके अंदर एक बड़ा अजीम मैसेज दिया अल्लाह के रसूल ने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनको इसी मक्का की सरजमीन पर तपती रेत पर लटाया जाता, तपता अंगारों में लटाया जाता, वहाँ पे बैतुल्लाह की छत पे चढ़ा के अजान कहलवाई आपको। तो ये मैसेज था और आपने फरमाया कि आज के बाद किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे किसी काले पे कोई फजीलत नहीं है, म्यार सिर्फ तकवा है और अल्लाह के यहाँ वही म्यार वाला है, इज्जत वाला, शरफ वाला है जिसका तकवा सबसे बुलंद है। तकवे की बुनियाद पे जो बेहतर है वही फजीलत रखने वाला है। अच्छा अल्लामा साहब ये कहेगा अभी अज़ान बिलाल का भी जिक्र किया डॉक्टर साहब ने, तो उस वक्त हज़रत सैयदना बिलाल को अज़ान का हुक्म दिया गया था कि आप अज़ान दें, उसमें क्या हिकमत अमली थी और वो बड़ा जज्बाती सा मंजर था, जज्बाती मनाज़र देखने को आए, उस वाक़े की ज़रा मंजर कशी कर दें।
دیکھیے جب فتح مکہ ہوا، فتح مکہ کے موقع پر میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کچھ اعزازات عطا فرمائے تھے۔ ان اعزازات میں ایک اعزاز اذان کا بھی ہے، حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے۔ بیسک اگر ہم اس کے بیک گراؤنڈ میں جاتے ہیں، ہم اس تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، تو میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10,000 کا لشکر ہے۔ 10,000 کے لشکر سے حضرت بلال حبشی کا چناؤ ہو رہا ہے۔ کچھ نہ کچھ تو ایسا خاص ہے بلال حبشی میں کہ حضرت بلال حبشی کا میرے آقا نے خود چناؤ کیا اور کہا بلال آؤ کہ تم آج کعبہ کی چھت پہ چڑھ کے اذان پڑھو۔ اب جب ہم بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس اعزاز کو دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ بلال حبشی نے وہ وقت بھی گزارا ہے جس وقت میں لوگ جو ہے وہ بڑے بڑے لوگ چھوڑ گئے تھے۔ حضرت بلال حبشی تپتی ریت پر کفار کے ظلم و ستم کا آپ نے سامنا کیا، اور آپ کو تپتی ریت پر آپ ذرات پر آپ کو جو ہے وہ لٹایا جاتا تھا، اور جس قدر آپ نے تکالیف برداشت کی، تو کسی نے اس وقت بلال حبشی سے کہا تھا جس محبوب سے تم محبت کا دعویٰ کرتے ہو وہ مدینہ میں بیٹھا ہے اور تم یہاں ان کے لیے ظلم و ستم برداشت کیے جا رہے ہو۔ تو بلال حبشی نے اس وقت کہا تھا کہ یار وہ میرے آقا ہیں، وہ مجھے آزما رہے ہیں، اگر آج اس آزمائش میں پاس ہو جاؤں گا تو وہ مجھے انعام و اکرام سے نوازیں گے۔ اور وہ وقت آیا کہ لوگوں نے تو بلال حبشی کو کالا بھی کہا، لوگوں نے بلال حبشی کو کیا کیا نہیں کہا، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر بلال حبشی کو جو اذان کا حکم ارشاد فرمایا ہے، تو یہ میرے آقا نے ایک میسج دیا ہے کہ جس کے لیے تکالیف برداشت کی جاتی ہیں، پھر اس کے لیے جو ہے نا وہ کچھ خاص جو ہے رکھا جاتا ہے اور پھر اسے انعام سے نوازا جاتا ہے۔ اور پھر میرے آقا نے یہ بھی اس وقت فرما دیا کہ تم شاید بلال کو کالا دیکھ کر یہ کہہ رہے ہو کہ یہ بلال کالا ہے یا معاملات اس کے اس طرح ہیں، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلال وہ ہے جس نے میرے لیے وہ کچھ برداشت کیا ہے۔ جب میرے لوگ ساتھ چھوڑ گئے تھے تو بلال حبشی نے اپنے آپ کو میرے لیے پیش کیا ہے، اور میرے آقا نے کعبہ کی چھت پر یہ اعزاز بلال حبشی کو تبھی اسی لیے دیا ہے کہ بلال حبشی نے میرے آقا لیے قربانیاں پیش کی ہیں۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ میسج دیا ہے کہ کالے اور جو ہے وہ گورے کی کوئی اہمیت نہیں ہے، کلمہ گو کی اہمیت ہے، مسلمان کی اہمیت ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ رسول اللہ کے صحابی ہیں، بلال حبشی رسول اللہ کے صحابی ہیں، اور صحابیت سب سے بڑا اعزاز ہے۔ اور پھر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعزاز آپ کے حصے میں آپ کو عطا فرمایا، اور پھر آپ نے اس وقت یہ بلند آواز سے جب اذان دی تھی تو ایک ماحول بھی عجیب تھا۔ فتح مکہ چونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا آبائی علاقہ تھا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال حبشی نے کو حکم دیا، اذان دی، تو ایک ماحول ایسا بن گیا صحابہ کرام کے درمیان کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آبائی دھرتی پر موجود ہیں اور پھر صحابہ کے ہمراہ ہیں، اور جس فتح کا اللہ نے آپ سے وعدہ فرمایا تھا کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، اللہ آپ کو فتح مبین عطا فرمائے گا۔ اور پھر اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اللہ فرماتا ہے کہ جب وہ فتح اور نصرت آئے گی تو آپ دیکھیں گے لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں گے۔ تو فتح مکہ پر ہم نے اس کو دیکھا ہے کہ پہلے تو لوگ ایک دو ہو کر مسلمان ہو رہے تھے، لیکن جب فتح مکہ ہوا تو فوج در فوج لوگ اسلام میں داخل ہوئے۔ اور یہ میرے آقا کا حسن تھا، حسن اخلاق تھا، حسن اخلاق کی بیس پر لوگ ادھر آئے تھے کہ انہوں کے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بدلہ لینا چاہتے تھے تو بدلہ لے سکتے تھے، 10,000 کا لشکر تھا۔ اور میرے آقا انہوں نے پھر عام معافی کا اعلان کیا اور ایک نئی مثال کا اعلان کر کے میرے آقا نے امت کو درس دیا ہے کہ جو مزہ جو ہے وہ معاف کرنے میں ہے، وہ بدلہ لینے میں نہیں ہے۔ وہ بھی حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول مجھے یاد آ رہا ہے، حضرت مولا علی سے کسی نے پوچھا کہ اگر ایک شخص آپ کو ظلم و ستم آپ پر کرتا ہے، آپ کو تکالیف دیتا ہے، مصیبتیں آپ تک پہنچاتا ہے، اور جو ہے وہ ظلم و جبر کے پہاڑ آپ پر گراتا ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ اللہ آپ کو اس پر قدرت اختیار دیتا ہے، اللہ اس کو آپ کے قدموں میں لا کے کھڑا کر دیتا ہے، تو اس موقع پر اللہ کا شکرانہ کیسے ادا ہوگا؟ تو حضرت مولا علی نے اس وقت فرمایا تھا کہ اس وقت سب سے بڑا شکرانہ یہ ہے کہ تم سے سر عام معاف کر دو۔ کیا بات ہے! تو جو معافی کے اندر میرے آقا نے جو مزہ رکھا ہے بتا دیا ہے وہ سر عام نہیں ہے، بدلے کے اندر وہ چیز